जी बिल्कुल, इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से बाकायदा तौर पे धरना दे दिया गया है। वकला ज़मीन पर बैठ के हैं। चीफ जस्टिस की अदालत के अंदर इस वक्त वकला का धरना दे दिया गया है और ये धरना तब तक जारी रहेगा जब तक इमरान खान और बुशरा बीबी को कहीं मुंतकिल नहीं किया जाता या फिर जब तक इमरान खान के अहम तरीन केसेस समाअत के लिए मुकर्रर नहीं होते। आप देख सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन वकला की बड़ी तादाद इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाता अदालत के अंदर धरना देकर बैठ गई है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला जो हैं वो इस वक्त ज़मीन पर बैठ गए हैं। एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जा रहा है और कहा यह जा रहा है कि जब तक इमरान खान को और बुशरा बीबी को जेल अडियाला से हॉस्पिटल में मुंतकिल नहीं किया जाता तब तक ये धरना जारी रखा जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला इस वक्त ज़मीन पर बैठ गए हैं। वकला की जानिब से शदीद किस्म का एहतजाज रिकॉर्ड किया जा रहा है और ज़मीन पर बैठे रहने वाले वकला की जानिब से कहा यह जा रहा है कि ये धरना तब तक जारी रहेगा और चीफ जस्टिस की अदालत के बाहर ये धरना जारी रखा जाएगा जब तक इमरान खान और बुशरा बीबी को जेल अडियाला से हॉस्पिटल मुंतकिल नहीं किया जा सकता। ये देख सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियन भी यहाँ पहुँचे हैं। बैरिस्टर गौर साहब भी इस धरने में बाकायदा तौर पर शिरकत कर चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील नईम हैदर पंजोता, इंतज़ार पंजोता और दीगर वकला की जानिब से यहाँ पर धरना दे दिया गया है। सुहेल अफरीदी की जानिब से भी धरना में शामिल होने के लिए आ रहे हैं। सुहेल खान अफरीदी भी यहाँ पे अदालत के कमरा अदालत के बाहर जो है वो बैठेंगे। असद कैसर साहब भी यहाँ पे पहुँच चुके हैं और ये धरना जारी रखने का ऐलान कर दिया गया है। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नारेबाजी करने के बाद इस वक्त बाहर आ चुके हैं। पुलिस और वकला आमने सामने भी हुए हैं और पुलिस और वकला के दरमियान हाथापाई भी देखी गई है। इससे पहले अदालत के अंदर चीफ जस्टिस की अदालत के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाता अदालत के अंदर बड़ी तादाद में वकला ने ज़मीन के ऊपर प्रोटेस्ट किया, जिसमें धरना दे दिया गया था और अब वकला जो है वो बाहर आए हैं और पुलिस की बड़ी भारी नफरी जो है वो यहाँ पे मौजूद है। पहले वकला और पुलिस के दरमियान काफ़ी झड़पें भी देखने को मिली हैं और अब सूरत हाल ये आपके सामने है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला इस वक्त सड़कों के ऊपर आ चुके हैं और ये खसूसी मनाज़र हैं, आप इस वक्त तो देख सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला जो हैं वो कमरा अदालत से और फिर अहाता अदालत से बाहर हैं। सर, आज अहाता अदालत के अंदर प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया गया और फिर बाहर जब आए तो पुलिस और वकला के दरमियान काफ़ी गर्मा गर्मी भी देखी गई और हाथापाई तक मामला पहुँचा। जी, जैसा कि आपके इल्म में है, ये रोज़ का मामूल बन चुका है। अब चूँकि इस मुल्क में आइन कानून रहा नहीं है, ना ही वकला की इज़्ज़त बची है, क्योंकि जजेस ने कंप्रोमाइज़ कर लिया जिसकी वजह से वकला की इज़्ज़त नहीं बची। अब एक ज़माना था एक वकील के साथ भी ज़्यादती होती थी, पूरा बार हर बंदा निकल आता था, लेकिन अब आपके सामने है कि भी कितनी तादाद में वकला थे और ये पुलिस वाले सरकारी मुलाजिम जो हमारी हिफाजत करते हैं वही हमारे ऊपर उन्होंने मतलब कि लाठी चार्ज करने की कोशिश की। खैर, ये जुल्म है, ज़्यादती है, बर्दाश्त करेंगे। अच्छा, ये बताइएगा कि पुलिस की बड़ी भारी नफरी वकला को रोकने के लिए आई थी, लेकिन वकला ने पुलिस को भगाया वहाँ से और पुलिस मजबूर होकर पीछे हट के खड़ी हो गई। क्या समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला जो हैं बड़ा जज्बा रखते हैं? ये तो देखिए, अदालतें हमारा घर है, अगर हमारे घर के ऊपर ये अदालत है, हमें ये नहीं छोड़ेंगे तो हम इनको कहीं भी नहीं छोड़ेंगे। ये अदालतों का तकद्दुस ऐसा है जैसे हमारे घर का तकद्दुस हो। अगर ये हमारे जिस तरह इन्होंने आम पाकिस्तानियों के चादर और चारदीवारी को इस वक्त तो अल कादर ट्रस्ट केस की अहम तरीन समाअत मुकम्मल हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला इस वक्त तो बाहर आ चुके हैं। इमरान खान की बहनें इस वक्त तो बाहर आ चुकी हैं। वकला की बड़ी तादाद यहाँ पे पहुँची हुई है। चीफ जस्टिस की अदालत में बड़ी देर तक आज इमरान खान की बहनें मौजूद रहीं। महमूद खान अचकज़ई, अलामा राजा नासिर भी वहाँ पर मौजूद रहे। देखिए, आज तो हमारे लॉयर आए नहीं। अब बात सर एक ही चीज़ कहूँगी, जो ये डोगर साहब है ना, सारे पाकिस्तान को अब तक पता होना चाहिए, ख़ास लाए गए थे ताकि इमरान खान का और बुशरा बीबी का बेल ना सुनी जाए और यही ये काम कर रहे हैं। ये अपील में जल्दी में इसलिए क्योंकि इनको जल्दी है कि जल्दी से ये इमरान खान और उनकी सज़ा कन्विक्शन दोबारा दें, बुशरा बीबी और इमरान खान को दोबारा कन्विक्शन कर दें और फिर आप जाओ अगले इनका कलीमुल्लाह सलीमुल्लाह वो है अमीन, क्या है जस्टिस अमीनुद्दीन, वो जो जस्टिस अमीनुद्दीन उधर इंतज़ार कर रहे हैं। तुम मुझे बॉल फेंक दो
میں یہاں پہ مزید 14 سال کنفرم کر دوں گا ایک جعلی کیس میں. یہ کرمنل ہے, یہ جو ججز کر رہے ہیں یہ ججز نہیں ہے, یہ کرمنل ہیں, اور سارے پاکستان کو پتہ ہے یہ خاص لائے گئے ہیں. آپ 26ویں ترمیم ان کو لانے کے لیے ہوئی ہے. 26ویں 27ویں ترمیم میں آپ کا جو نظام ہے انہوں نے بالکل لپیٹ دیا. لیکن دیکھیں ریکارڈ پورا تیار ہے, لائرز کا ریکارڈ تیار ہے. اب مجھے یہ چیز سمجھ آئی ہے کہ جو سب سے اچھی چیز ہے عدالتوں کی کہ جو کچھ ریکارڈ بن جاتا ہے اس کو یہ بلڈنگیں جلا نہیں سکتے ہیں. یہ سارا ریکارڈ تیار ہے. اور جو یہ کرمنل حرکت کر رہے ہیں ایک ہی چیز ہوگی, یہ سوچ کے بیٹھے ہوں گے ملک چھوڑ کے چلے جائیں گے. یہ کرمنل, اگر انہوں نے, یہ کرمنل ہے کہ عمران خان کو یہ رہائی نہ دیں, بیل نہ سنیں, یہ کرمنل ہے جو یہ کر رہے ہیں. یہ ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. اور جب یہ کرمنل ایکٹ ہے اس کے اوپر یاد رکھیں آج نہیں تو کل ان کو حساب دینا پڑے گا, ان کو بھی. اور جو جج آگے انتظار کر رہے اپنے آپ کو کرمنلائز کرنے کے لیے, جج امین الدین جو ہے, جو خاص بٹھائے گئے ہیں نا, یہ تو سارا کچھ 26, یہ دونوں تو 26 امینڈمنٹ کے تحفے ہیں. عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ اسٹریٹ موومنٹ چلائیں, جب گھی سیدھی انگلی سے نہیں نکل رہی تو آپ لوگ کس چیز کے انتظار میں ہیں, جب آپ ججز کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ دے آر کرمنلز اور ان سے انصاف کی بھی توقع نہیں ہے؟ دیکھیں آج 26ویں ترمیم آئی تھی نا, لوگوں کو نہیں سمجھ آتی, یہ دیکھ لیں یہ ہیں 26ویں ترمیم. لوگوں کو اگر نہ سمجھ آئے کہ 26ویں ترمیم میں یہ ہیں, یہ آپ کے لیے خاص بٹھائے گئے. کون سا جج ہوتا ہے جو اتنا پریشر لے سکتا ہے کہ آپ ناانصافی کر رہے ہیں اور خوش مطلب بغیر کسی فکر کے کر رہے ہیں. ہر جج کو پتہ ہوتا ہے اگر میں نے غلط فیصلے دیے, اور آپ کو پتہ ہے ذوالقرنین کا اس کے اوپر تو ہائی کورٹ نے اس وقت, جب یہ 26ویں ترمیم نہیں آئی تھی, ہائی کورٹ نے اس وقت کہا تھا کہ اس میں آرڈر میں لکھا ہوا ہے کہ جو جج ذوالقرنین نے کیا تھا یہ اس نے کوئی پروسیجر نہیں فالو کیا تھا, اور اس نے جلدی سے سزا سنا دی تھی. کسی کے آرڈر میں کسی نے فون کیا ہوگا بھی سنا دے, نہ اس نے ان کی اسٹیٹمنٹس لی تھیں. اس نے اتنا میرے خیال میں اتنی اچھی طرح مس ہینڈل کیا تھا کہ ہائی کورٹ کے پاس چوائس نہیں تھی کہ سائفر باہر پھینک دیں. اور آج خیر آپ نے سائفر دیکھ ہی لیا, پرسوں جب آیا ہے. آپ سوچیں کہ یہ جج ذوالقرنین جن کے ساتھ غداری ہوئی ہے ان کو اس نے غدار بنا کے ایسی دفعات انہوں نے لگائی تھی اس حکومت نے جس کے اوپر سزائے موت ہو سکتی تھی, ان کو آپ نے جیل میں ڈال دیا تھا. جو لوگ جن کے خلاف غداری ہوئی تھی. تو اس لیے یہ چیزیں پاکستان میں ہو رہی ہیں. آپ دیکھ لیں, صرف عمران خان کے ساتھ تو نہیں ہوئی, پورے ہر پاکستانی اس نظام کا شکار ہوگا. یہی میں کہہ سکتی ہوں. میڈم آخری سوال یہ کہ آپ عمران خان صاحب نے 2 اہم شخصیات کو یہ ٹارگٹ دیا کہ وہ مذاکرات کریں گے, جن میں ایک علامہ ناصر عباس تھے اور محمود. ٹارگٹ نہیں دیا تھا, میں آپ کو بتاتی ہوں. میں پہلے ختم ابھی آپ کی مشاورت ہوئی تو کیا باتیں ڈسکس ہوئی؟ عمران خان کو غلط کوٹ کیا. انہوں نے کہا اگر ان کو ضرورت پڑے وہ کریں گے, کیونکہ وہ سینئر ہے, وہ سمجھتے ہیں, ایکسپیرینسڈ ہیں, اور عمران خان کا ان دونوں پہ پورا اعتماد ہے. آج کوئی مشاورت, خاص مشاورت تھی؟ نہیں, ہم وہ آئے تھے, ہم وہاں بیٹھ کے بات چیت کر رہے تھے. کل کا پوچھ رہے تھے کہ کیا ہوا تھا, اور ہم ان کو بتا رہے تھے. اور رات کے احتجاج کے کوئی ثمرات, کوئی ایسی بات کی جاتی کہ جو صاحب کو جو ہے کرمنل فون بھی آیا خصوصی طور پر کوئی؟ نہیں, تو وہ ان کو فون آ رہا, وہ محسن نقوی کا فون آ رہا تھا, اور وہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہر دفعہ یہ لالی پاپ دے دیتا ہے. انہوں نے پچھلی دفعہ ان کو کہا کہ بشریٰ بی بی کی بیٹی کی ملاقات کروا دی جائے گی, تو کل بشریٰ بی بی کی بیٹی کی ملاقات نہیں کروائی. اور یہ تو اعتبار والے لوگ ہی نہیں ہیں. ہم نے صرف کہا تھا کہ میری بہن نے تو کہا تھا ابھی شفٹ کریں عمران خان کو ہاسپٹل. ہم ان کو اگلے دنوں کے لیے نہیں مانتے کہ جی ہم کر دیں گے, ہو جائے گا, ملاقاتیں بھی کر دیں گے, آپ پٹیشنیں ڈال دیں. بھائی کیا بات کر رہے ہیں؟ محسن نقوی کرنا چاہتا تو رات کر دیتا. عمران خان کو شفٹ, تو نیا لالی پاپ کیا ملا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کوئی لالی پاپ نہیں تھا. ہم نے کہا شفٹ کرنا ہے تو آج کر دو, آگے ہفتے میں ہم بات چیت کریں گے, وہ نہیں ہم مانتے. ہم ان کو اعتبار بات ہوئی تھی اور صاحب کی نہیں, وہ موجود تھی.